खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं और खुदावंद में शादमान हैं। आमीन। पहला समूएल उसका 10वां बाब और उसकी पहली आयत से हम तिलावत करेंगे। इसकी 7वीं आयत तक पढ़ेंगे। पहली सात आयत पहला समूएल उसका 10वां बाब और पहली आयत से। खुदावंद के जिंदा कलाम में लिखा है, फिर समूएल ने तेल की कुप्पी ली और उसके सर पर उंडेली और उससे चूमा और कहा कि क्या यही बात नहीं कि खुदावंद ने तुझे मसा किया था कि तू उसकी मिरास का पेशवा हो। जब तू आज मेरे पास से चला जाएगा तो सलीसा में जो बिन्यामीन की सरहद में है, राहल की गोर के पास 2 शख्स तुझे मिलेंगे और वो तुझसे कहेंगे कि वो गधे जिनको तू ढूंढने गया था मिल गए, और देख अब तेरा बाप गधों की तरफ से बेफिक्र होकर तुम्हारे लिए फिक्रमंद है और कहता है कि मैं अपने बेटे के लिए क्या करूं। फिर वहां से आगे बढ़कर जब तू तबूर के बलूत के पास पहुंचेगा तो वहां 3 शख्स जो बैतल को खुदा के पास जाते होंगे तुझे मिलेंगे। एक तो बकरी के 3 बच्चे, दूसरा रोटी के 3 गिरदे और तीसरा मैं का एक मशकीजा लिए जाता होगा, और वो तुझे सलाम करेंगे और रोटी के 2 गिरदे तुझे देंगे। तू उनको उनके हाथ से ले लेना और बाद में तू खुदा के पहाड़ को पहुंचेगा जहां फिलिस्तियों की चौकी है, और जब तू वहां शहर में दाखिल होगा तो नबियों की एक जमात जो ऊंचे मकाम से उतरती होगी तुझे मिलेगी, और उनके आगे सितार और दफ और बांसुरी और बरबत होंगे और वो नबूवत करते होंगे। तब खुदावंद की रूह तुझ पर जोर से नाजिल होगी और तू उनके साथ नबूवत करने लगेगा और बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। सो जब ये निशान तेरे आगे आए तो फिर जैसा मौका हो वैसा ही काम करना, क्योंकि खुदा तेरे साथ है। आमीन। तब खुदावंद की रूह तुझ पर जोर से नाजिल होगी और तू उनके साथ नबूवत करने लगेगा और बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। ये बनी इस्राएल का पहला बादशाह है जिसके ताल्लुक से बात हो रही है। साउल ये अपने बाप के गधे ढूंढने के लिए निकला है, लेकिन इससे पहले कि ये इस जगह पर पहुंचता, खुदा ने अपने नबी से कलाम किया कि मैंने जिस शख्स को बनी इस्राएल का बादशाह होने के लिए मुकर्रर किया है वो फलां फलां वक्त में तुझे मिलेगा। और ये यहां से चलते हैं, ढूंढते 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 उस इलाके के पास पहुंच जाते हैं जहां पर खुदा का नबी मौजूद है। और इसके साथ जो साउल के साथ इसका साथी है, साउल ने कहा कि हम बहुत आगे निकल आए हैं, हमें वापस चला जाना चाहिए, क्योंकि ये ना हो कि बाप जो है वो जानवरों की तरफ से अपनी फिक्र हटाकर हमारे लिए फिक्रमंद हो जाए, हमें वापस जाना चाहिए। इसके दोस्त ने कहा कि इससे पहले कि हम वापस जाएं, यहाँ पर एक गैबीन है, एक नबी है, हम उसके पास जाते हैं, उससे दरियाफ्त करते हैं, वो हमें बताएगा कि गधे कहां पर गए हैं। उसने कहा लेकिन हमारे पास तो उन्हें देने के लिए कुछ नहीं है। उसने कहा मेरे पास कुछ चांदी के सिक्के हैं, हम उन सिक्कों को लेकर उसके पास हाजिर होंगे और शुक्रगुजारी के तौर पर उसे देंगे और फिर खुदा उसकी रहनुमाई करेगा और सब कुछ हमें बता दिया जाएगा। आखिरकार ये वहां पर पहुंच जाते हैं और खुदा चूंकि पहले ही अपने नबी से कलाम कर चुका था कि इस शख्स को मैं तेरे पास भेज रहा हूं, ये खुदा का इंतजाम था कि वो वहां पर पहुंचता और ये आपस में मिल जाते हैं। और इससे पहले कि वो उससे पूछता कि गधे कहां पर हैं, तो सैमुएल उसे बताता है कि तू फिक्रमंद ना हो, गधे तेरे बाप को मिल गए हैं और आज तुम यहां पर मेरे साथ ठहरोगे, मैं तुम्हें खाना खिलाऊंगा और खुदा ने जो कुछ मेरे दिल में रखा है वो मैं तुझे कहूंगा, उसके बाद तू वापस अपनी जगह पर लौट जाना। खुदा ने उसे कहा था कि तू इसे इस्राएल का बादशाह होने के लिए चुनना। ये एक आम शख्स है, लेकिन इस पूरे पैसेज के अंदर जो चीज मुझे सबसे ज्यादा इंस्पायर करती है, हैरान करती है, वो ये है कि समूएल जो खुदा का नबी है वो साउल को एक ऐसी बात बताता है, एक ऐसी चीज बताता है जिसके ताल्लुक से साउल तैयार नहीं है, ना ही उसका जहन है कि वो खुदा से उसका रूह मांगे, लेकिन खुदा ने एक गिफ्ट के तौर पर उसे ये ब्लेसिंग देनी थी। और मैं ये तसव्वुर करता हूं, मेरे दिल में ये ख्याल आता है, बाइबल मुकद्दस इसको सपोर्ट भी करती है इस ख्याल को, वो बरकत नहीं लेना चाहता था लेकिन खुदा उसे बरकत देना चाहता है। खुदा का प्लान है कि वो मुझे और आपको बरकत दे। आमीन। हम बरकत लेना चाहें या ना लेना चाहें, खुदा के प्लान में यह चीज शामिल है कि वो मुझे और आपको ब्लेस करे। साउल खुदा का रूह लेना नहीं चाहता था, उसके ज़हन में ये बात भी नहीं थी, लेकिन खुदा चाहता था कि वो अपने बंदे को मसा करे। और लिखा है जब खुदा का रूह तुझ पर नाजिल होगा तो तू नबूवत करेगा और बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। खुदा चाहता है कि हम बदल जाएं, हम बदल कर और ही पर्सनैलिटी बन जाएं, हम जलाली बन जाएं,
ہم زور سے بھر جائیں، ہم مسرت سے بھر جائیں، ہم خدا کی قدرت سے بھر جائیں، ہم خدا کے جلال سے بھر جائیں، ہماری زندگی سے خدا کی قدرت بہے۔ خدا ہمارے حالات کو بدلنا چاہتا ہے، خدا چاہتا ہے کہ ہماری فیملیاں بدل کر اور ہی فیملیاں بن جائیں۔ آمین۔ وہ ہماری فیملی سے اپنا جلال ظاہر کرنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ اس کی حضوری میں وقت گزاریں، میں اور آپ اس کے مسا سے بھر جائیں اور وہ جلالی کام کریں جو خدا کے روح کے سبب سے ہوتے ہیں۔ ساؤل نے اس سے پہلے کبھی نبوت نہیں کی تھی، لیکن اس نے کہا کہ تو نبوت کرے گا، اور اس کے بعد ساؤل کے لیے یہ بات مشہور ہو گئی کہ ساؤل بھی نبیوں ہی میں سے ہے۔ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب خدا کا روح میری اور آپ کی زندگی پر نازل ہوتا ہے تو ہم بدل جاتے ہیں، ہم پہلے جیسے نہیں رہتے۔ لیکن افسوس آج مسیحی زندگیوں کے اندر روح کا بہاؤ نظر نہیں آتا، خالی زندگیاں ہیں، بنجر زندگیاں ہیں۔ ابھی ہم گیت گا رہے تھے، روح کی بارش برسا جاتی ہے، خداوند کی شفا آتی ہے۔ جب روح کی بارش برستی ہے، جب خدا کا روح موو کرتا ہے تو پھر شفا بھی ہوتی ہے، بندھن بھی ٹوٹ جاتے ہیں، حیران کن کام رونما ہوتے ہیں۔ اگر آپ بائبل مقدس کو پڑھیں، بغور پڑھیں، پڑھتے جائیں تو آپ کو خدا کے روح کے وسیلے سے عجیب و غریب کام ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ داؤد نے کیسے مارا تھا جاتی جولیت کو؟ ایک پتھر ہی مارا تھا، لیکن اس پتھر کے اندر جو اسٹرینتھ تھی، اس پتھر کے اندر وہ پاک روح کی وجہ سے تھی۔ کسی خادم نے بڑی خوبصورت بات کہی، اس نے کہا وہ پتھر نہیں تھا، وہ پاک روح کا گولا تھا جو جاتی جولیت کو لگا تھا، اور جاتی جولیت مر گیا تھا، ہلاک ہو گیا۔ میری اور آپ کی زندگی بدل جائے گی جب خدا کا روح ہم پر ٹھہرے گا، جب خدا کا روح ہم پر نازل ہوگا۔ خدا میری اور آپ کی پرسنالٹی کو بدلنا چاہتا ہے، وہ میری اور آپ کی فیملی کو چینج کرنا چاہتا ہے، وہ ہماری کلیسیا کو بدل کر کچھ اور ہی بنا دینا چاہتا ہے، وہ آپ کے بزنس کو بدل دینا چاہتا ہے، ایسا کہ وہ بزنس جو لاس کے اندر جا رہا ہے وہ ایک دم سے فائدے میں چلا جائے۔ وہ نوکری جہاں پر آپ کو سب ستانے والے ہیں، وہاں پر سب آپ کے ساتھ مہربانی سے پیش آنے لگیں۔ وہ ہمسائے جو آپ کے مخالف ہیں وہ فوراً آپ کی فیور میں آ جائے۔ خدا کا روح ہمیں بدل دیتا ہے، ہمارے حالات کو بدل دیتا ہے، ہماری زندگی کو چینج کر دیتا ہے، ہمیں یکسر تبدیل کر دیتا ہے۔ لیکن جس چیز نے مجھے پریشان کیا اور مجھے افسوس ہوا وہ یہ کہ ساؤل کو یہ چیز مل تو گئی، اسے برکت مل تو گئی، پر اس نے اس کی قدر نہ کی۔ آپ کو پتا ہے اس کا انجام کیا تھا؟ ساؤل کا انجام بڑا بھیانک تھا، کیونکہ وہ مسا، وہ برکت جو اس کو مل چکی تھی، اس نے اس کی کچھ قدر نہ جانی۔ اسے چاہیے تھا کہ وہ خدا کے روح کی ہدایت سے اپنی باقی مادہ زندگی گزارتا رہے۔ میں نے بہت سے ایسے خادمین دیکھے ہیں، بہت سے ایسے مسیحی دیکھے ہیں جن کی زندگیوں پر خدا کا مسا عجیب طور سے نازل ہوا اور خدا ان کے ذریعے سے عجیب و غریب کام کرنے لگا، لیکن دولت لے بیٹھی ہوں، شہرت لے بیٹھی ہوں، وہ خدا کے کلام سے سرکتے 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 بالکل ہی باہر نکل گئے، اور انہوں نے خدا کے کلام سے ہٹ کر باتیں کرنا شروع کر دیں، اپنی مرضی پر چلنے لگے، پھڑے مارنے لگے، اور وہ سمجھنے لگے کہ شاید یہ سب کچھ میری ہی وجہ سے ہو رہا ہے۔ سمسون کی زندگی کیا تھی؟ سمسون کیا تھا؟ خدا کا نذیر تھا، اور خدا کا روح اس پر ٹھہرا ہوا تھا، اس عہد کے سبب سے جو خدا نے اس کے ساتھ باندھ رکھا، اور خدا نے اس کی ماں سے کہا تھا کہ نہ تو کوئی نشہ آور چیز پینا، نہ ہی اسے پلانا، یہ اس کا عادی نہ ہو، کیونکہ یہ میرا نذیر ہے، اور جو بال اس کے ہیں یہ نہ کٹیں۔ در حقیقت وہ بال جو تھے وہ خدا کے ساتھ عہد تھا اس کا۔ لیکن پوری ہسٹری کے اندر، انسانی تاریخ کے اندر اس سے زیادہ زور آور شخص شاید ہی کوئی جو پورا پھاٹک اکھیڑ لیتا ہے اور جبڑے کی ایک ہڈی سے 1000 بندوں کو مار دیتا ہے۔ جب خدا کا روح اس پر نازل ہوتا تھا تو جن رسیوں کے ساتھ وہ اسپیشل رسیاں بنوا کے لائے تھے فلسطین اس کو باندھنے کے لیے کہ ہم اتنی مضبوط رسیاں لے کر جائیں گے کہ اس کو اس طور سے باندھ لیں گے کہ وہ اس سے چھٹکارا نہ پا سکے گا اور ہم اس کو جیل میں ڈال دیں گے، لیکن لکھا ہے اس نے ان کو ایک جھٹکے سے ہی توڑ دیا۔ کیسے؟ خدا کا روح اس پر نازل ہوا اور خدا کے روح کے وسیلہ سے اس نے غیر معمولی کام کرنا شروع کر دیا، لیکن آہستہ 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 اس کی نگاہ خدا سے ہٹنی شروع ہو گئی، اور اس نے نگاہیں کن چیزوں پر لگا لی؟ دنیاوی چیزوں، لڑکیوں کے پیچھے لگ گیا اور عجیب و غریب کام کرنے لگا، ضد کرنے لگا اپنے باپ سے۔ اس نے کہا بیٹا کیا غیر قوموں کو چھوڑ کر ہماری قوم کے اندر کوئی بچی خوبصورت نہیں ہے؟ کوئی ایسا خاندان نہیں ہے جو عزت والا ہو، جو تجھے پسند آئے؟ کسی بھی فیملی کی تو بات کر، میں اس سے تیری شادی کروا دوں گا۔ اس نے کہا نہیں، مجھے وہی لڑکی پسند آتی ہے، میں اسے ہی پسند کرتا ہوں اور میں اسی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اور آہستہ آہستہ غیر اقوام کی طرف اس کا رخ ہونے لگا، اور پھر اس نے اپنی ضد کی، اور خدا کے کلام کے مطابق یہ بات نہیں تھی۔ خدا نے منع فرمایا ہے کہ غیر قوموں میں تم شادی نہ کرنا، اور وہ تو مخصوص شدہ شخص تھا، لیکن اس نے اس کی کچھ قدر نہ جانی۔ اور ہوا کیا؟ اس عورت کے جال میں ایسا پھنسا کہ اس نے اپنا عہد توڑ دیا۔ کیا کیا اس نے؟ عہد توڑ دیا۔ کیسے؟ اس نے نہ صرف اس راز کو کھول دیا بلکہ اتنا غافل ہو گیا کہ اس کے بال بھی اس عورت نے کاٹ دیے، اس کو پتہ نہ چلا۔ وہ اتنا ایزی ہو گیا۔ سم ٹائم ہم بہت ایزی ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں یہ بڑی خاص چیز ہے۔ خدا کا مسا جس شخص پر آ جائے، ہو سکتا ہے آپ یہ کہیں کہ جناب میں تو سگریٹ پیتا ہوں، مجھ پر خدا کا مسا نہیں آئے گا۔ بہت سے لوگ یہ سوچ سکتے ہیں،
ایک شخص نے مجھے کہا تھا, اس نے کہا میں شراب پیتا ہوں, مجھ پر خدا کا مسا نہیں آ سکتا. میں سگریٹ پیتا ہوں, مجھ پر خدا کا مسا نہیں آئے گا. میں اپنی بیوی کو مارتا پیٹتا ہوں, مجھے خدا یہ مسا نہیں دے سکتا. میں نے کہا سر دے سکتا ہے, لیکن آپ کو تھوڑا سا تیار کرنا پڑے گا اپنے آپ کو. کہتا جی کیا تیاری ہے؟ میں نے کہا تیاری یہ ہے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں, اس سے کہیں کہ خداوند میں گناہ گار ہوں, اقرار کریں پہلے, اور اس کے خون سے دھل جائیں اور اس کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنا شروع کر دیں, اور خدا سے مدد مانگیں, خدا آپ کو اپنا مسا دے دے گا. اس نے کہا جی میں خدا سے دعا تو کر لوں گا, لیکن میں نے تو کئی دفعہ اقرار کیا خدا سے, میں سگریٹ نہیں چھوڑ سکا, شراب بھی نہیں چھوڑ سکا, میرے لیے ممکن نہیں ہے. میں نے کہا سر آپ نے اپنی کوشش سے اسے چھوڑنے کی کوشش کی, جب آپ خدا سے کہیں گے کہ اسے چھڑوا دے تو وہ خواہش ہی آپ کے اندر سے ختم ہو جائے گی. ایسے تجربات ہیں میرے پاس. میں نے اپنی زندگی میں بہت سی ایسی چیزوں کو نکالا ہے جو میں خود نہیں نکال سکتا تھا. میں نے گھٹنے ٹیک کر خدا سے دعا کی, میں نے کہا خداوند یہ مجھ سے تو نہیں ہو سکتا, لیکن تجھ سے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. سگریٹ میں پیتا نہیں تھا, پان بھی نہیں کھاتا تھا, فلمیں بہت دیکھتا تھا, اور اس کی خواہش اتنی شدید تھی کہ جب میں کسی بھی سینما ہال کے آگے سے جاتا تھا میں ٹکٹ لینے کے بغیر رہ نہیں سکتا تھا. اور میں نے کئی فلمیں دیکھی ہوئی تھی, میں دوبارہ دیکھنے کے لیے گھس جاتا تھا. سینما ہال کی اٹریکشن اتنی زیادہ تھی کہ میں اسے چھوڑ نہیں سکتا تھا. لیکن میں نے 13 سال اس جگہ پر کام کیا ہے, مکلور روڈ پہ. 13 سال میں ایک دفعہ بھی میں دوبارہ کبھی سینما ہال میں واپس نہیں گیا. آمین. کیوں؟ کیونکہ خدا نے اس خواہش کو میرے اندر سے نکال دیا. میں نے خدا سے کہا تھا, میں نے خود نہیں کوشش کی. بہت سے لوگ اس لیے مات کھا جاتے ہیں کہ وہ خود کوشش کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ میں سگریٹ چھوڑوں گا, میں شراب چھوڑوں گا, میں گالیاں چھوڑوں گا, میں ہر قسم کی بری عادتیں جو میرے اندر ہیں آپ دیکھیں گے میں ان کو چینج کر لوں گا. وہ 1-2 دن اس کی پریکٹس کرتے ہیں, لیکن چوتھے 5ویں دن وہ دوبارہ وہی کام کر رہے ہوتے ہیں, اس سے زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. میں نے دیکھا ہے لوگوں نے 2 سگریٹ جیب میں ڈالے ہوتے ہیں. آپ ان سے پوچھیں کہ یہ کیا ہے, وہ کہتے ہیں ہم آج کل سگریٹ چھوڑنے کی پریکٹس کر رہے ہیں. ہم کم کر رہے ہیں, پہلے ہم 20 سگریٹ پیتے تھے, اب میں صرف 2 سگریٹ پیتا ہوں. لیکن تھوڑے دنوں کے بعد اس شخص کی جیب میں بڑی ڈبی ہوتی, وہ خواہش ڈبل ٹرپل ہو کے واپس آتی, کیونکہ اس نے اپنی منشا سے اپنے زور بازو سے اس کو چھوڑنے کی کوشش کی. ناکام ہو, تو بدل کر اور ہی آدمی ہو جائے گا. جب خدا کا روح ہم پر نازل ہوگا تو کچھ بھی میرے لیے اور آپ کے لیے ناممکن نہیں ہوگا. پریز دی لارڈ. جب میں نے نئی توبہ کی تو ایک جگہ پر ہم گئے, میں اس وقت بالکل نوجوان تھا, 19 سال کا تھا جب میں نے خدمت کرنی شروع کی. تو 19 سال کی ایج میں محمود بوٹی ایک جگہ پر ہم خدا کی خدمت کرنے کے لیے گئے کچھ ساتھیوں کے ساتھ. تو وہاں پر ایک بزرگ عورت تھی جس پر لشکر تھا, اس کے اندر لشکر تھا, اور وہ بہت زیادہ پرابلم کریٹ کرتی تھی دعا کے اندر. اور وہ لوگ کہنے لگے کہ اوہو اما جی اتھے آ گئے نے, آتے بہت پرابلم کریٹ, چیخاں بڑیاں مار دی. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ کیا ہے. فرسٹ ٹائم میں نے بدروہوں کا سامنا کیا تھا. میں نے نہ نکلتی ہوئی دیکھی تھی کبھی, اور نہ ہی بدروہوں کی حاضری دیکھی تھی. میں بالکل نہ تجربہ کار شخص تھا. اور جب انہوں نے کہا کہ اس کے اندر لشکر ہے تو میرے پسینے چھوٹ گئے. میں نے کہا خداوند پہلے دیڑی آیا عبارت دے, لشکر ٹکرا دیتا تھا. اور دعا کرنے لگے. وہ جو میرے ساتھی تھے وہ کچھ سینئر تھے, لیکن وہ اتنے بھی سینئر نہیں تھے کہ وہ لشکر کو نکال دیتے. لیکن یاد رکھیں, لشکر ہو چاہے ایک بدروح ہو, خدا کے فضل سے ہی نکلتی ہے اور خدا کے روح کی بدولت نکلتی ہے. مجھے اس دن اس کا تجربہ ہوا جب ہم دعا کر رہے تھے, اس نے چیخیں مارنی شروع کر دی. اس نے اپنا کام اٹھا دیا شیطان نے. وہ دعا کو خراب کرنا چاہتا تھا, عبادت سے لوگوں کا دھیان ہٹانا چاہتا تھا. خدا نے مجھے کہا کہ تو اپنا ہاتھ جا کے اس پر رکھ دے اور اسے حکم دے کہ وہ یسوع کے نام سے نکل جائے. پہلے تو میں گھبراتا رہا, میرا دل پھڑپھڑاتا رہا میرے اندر. میں نے کہا خداوندی کیا کروں, یہ تو بہت مشکل ہے. اس عورت نے اگر آگے سے ہاتھ اٹھایا اور لشکر نے مجھ پر اٹیک کر دیا پھر کیا ہوا. لیکن بالآخر خدا کا روح مجھ پر نازل ہوا, اور میں جو ڈرپھوک آدمی تھا میں ڈرپھوک نہ رہا. میں اتنا دلیر ہو گیا, مجھے ایسے لگے کہ پتہ نہیں میں کیا ہوں, اور میں اس لشکر کو مسل کے رکھ دوں گا. اور جب میں گیا اور میں نے اس پہ ہاتھ رکھا تو واقعی ایسے پگھل گیا جیسے موم بتی پگھلتی ہے. اور مجھے حکم بھی نہیں دینا پڑا, بھی میں نے ہاتھ ہی رکھے تھے. اور میں دل میں سوچ رہا تھا کہ یسوع اپنی قدرت کو ظاہر کر. اور اس عورت نے کہا کہ میں رہائی پا گئی. کئی سالوں سے وہ جکڑی ہوئی. پریز دی لارڈ. جب خدا کا روح تم پر نازل ہوگا, اس نے کہا تو نبوت کرے گا اور تو بدل کر اور ہی آدمی ہو جائے گا. میں جو آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہوں, میں وہ شخص ہوں. فیملی کے اندر مہمان آتے تھے تو میں ان کا بھی سامنا نہیں کبھی کرتا, کیونکہ میں ہکلا کے بولتا تھا. میرے اندر اتنی زیادہ شرم تھی, اتنی زیادہ میرے اندر, میں لوگوں کو دیکھ کے ٹربل محسوس کرتا تھا. اگر کہیں نکر پہ 4-5 لڑکے کھڑے ہوتے تھے تو میں گلی بدل لیتا. میں اتنا ڈرپوک تھا. میں سمجھتا تھا کہ کہیں یہ مجھے مارنے نہ لگ جائیں. بھائی وہ میرے دشمن تو نہیں تھے, لیکن میں اتنا خوفزدہ رہنے والا شخص تھا کہ میں 4-5 لڑکوں کو جو ہنس کھیل رہے ہوتے تھے وہ اپنی باتوں سے ہنس رہے ہوتے تھے. میں سمجھتا تھا کہ اگر میں ان کے پاس سے گزروں گا یہ مجھے پکڑ کے پھینٹی لگا دیں. میں ڈرتا تھا. لیکن میں اب آپ کے سامنے کھڑا ہوں, مجھے کسی قسم کی کوئی شرمانے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ خدا کا روح مجھ پر ہے. ہاللیلویا. جب خدا کا روح آتا ہے تو وہ بدل دیتا ہے. پترس نے انکار کر دیا تھا کچھ لوگوں کے سامنے یسوع کا. اس نے کہا کہ میں اس شخص کو نہیں جانتا, اور لعن طعن کرنے لگا. لیکن وہی شخص عید پینتیکوست کے دن جب خدا کا روح نازل ہوا تو کھڑا ہو گیا. اس نے کہا کہ تم نے یسوع کو مصلوب کیا. سردار کاہنوں کے سامنے بھی وہ کھڑا ہو گیا, اور بڑے بڑے لوگوں کے سامنے جن کا بڑا مرتبہ تھا اسرائیل کے اندر,
उसके अंदर अब खौफ नहीं था। उसने इतने लोगों के सामने यीशु का इकरार किया, यीशु के नाम की मनादी की, और लिखा है उसके पहले ही वाज से 3000 लोगों ने यीशु को कबूला। जब खुदा का रूह तुम पर नाजिल होगा, तुम बदल कर और ही हो जाओगे। क्या आप बदलना चाहते हैं? आप बदलना चाहते हैं? आप चाहते हैं आपकी जिंदगी बदल जाए? आप चाहते हैं आपकी जिंदगी से वो सब बातें निकल जाएं जो खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है? तो फिर खुदा के रूह को मांगना शुरू करें। बहुत से लोग यहाँ पर ऐसे हैं जिन्होंने पहले से तौबा कर रखी है, बपतिस्मा भी लिया हुआ है, खुदा के साथ चलने का अहद भी किया है, लेकिन याद रखें जब तक हम खुदा के रूह को अपनी जिंदगी में मानते नहीं हैं, यहां पर लिखा है तू उनके साथ नबूवत करने लगेगा और बदलकर और ही आदमी हो जाएगा। साउल ने सिर्फ क्या किया है? उसने यकीन किया। दैट्स इट। इससे आगे की और कोई बात नहीं। हमने क्या करना है? यकीन करना है कि खुदा अपना पाक रूह हमें देना चाहता है, खुदा अपनी ब्लेसिंग हमें देना चाहता है, खुदा अपने रूह का मसा हमें देना चाहता है ताकि हम अजीबोगरीब काम करें, ताकि खुदा का जलाल जाहिर हो और लोग जान जाएं कि यीशु कल आज और अब तक यकसा है। आज कलीसियाओं के अंदर मुर्दापन इसीलिए पाया जाता है क्योंकि रूह का कोई बहाव नहीं है, रूह की कोई तालीम नहीं है, रूह की बाबत कुछ बताया नहीं जाता, लोगों के अंदर ये भूख और प्यास ही नहीं है। आज तक इतने सालों में हमारे पास गिनती के चंद लोग आए हैं जिन्हें हम फिंगर टिप्स पे गिन सकते हैं कि सर हमारे लिए दुआ करें कि हम रूह की नेमतों से भाग जाए, वीजा लग जाए, शिफा मिल जाए, बीवी ठीक हो जाए। बीवी बहुत तंग करती, शोहर बहुत तंग करता है, सास बहुत तंग करती, बॉस बहुत तंग कर रहा है, हमसाए बहुत तंग कर रहे हैं, किराएदार ने जान सताई हुई, बिल बहुत आ गया, यही दुआएं। लेकिन आज तक किसी ने ये नहीं कहा कि सर हमारे लिए दुआ करें कि बस खुदा का रूह हमें मिल जाए। जब खुदा का रूह तुम पर नाजिल होगा तुम बदल कर। यही पतरस जिसके ताल्लुक से हम बात कर रहे हैं, डरपोक शख्स था, दलेर बन गया। इसी शख्स की जिंदगी के अंदर एक और अजीब काम हुआ जो मुझे बड़ा ही पसंद है और मैं कोशिश करता हूँ हर कलाम में इसको ले ही आऊं। ये मेरी फेवरेट बात है। ये मछलियां पकड़ता था, आपको पता है? क्या आपने कभी उस शख्स को देखा है जो मोहल्ले के अंदर मछली लेके आता है? कितनों ने उससे मुलाकात की है, उसके पास से गुजरे? वो साफ सुथरा शख्स नहीं होता, उसके बुरे हालात होते हैं क्योंकि मछली की स्मेल उसके हाथों में और उसकी बॉडी से, उसके कपड़ों से आ रही होती। और पतरस डीलर था मछलियों का, मछलियां पकड़ता था, फिर जाके मार्केट में बेच के भी आता था। कितनी बदबू आती होगी उसके पास। मछलियों की जो पसंद है, जो स्मेल है, वो उसके हाथों में समा गई होगी, उसकी बॉडी के अंदर। लेकिन खुदा का रूह जब उस पर नाजिल हुआ तो एक अजीब काम हुआ, वो ये कि उसके साय से लोग शिफा पाने। क्या हो गया जी? साय से। एक अजीब चीज है। खुदा यीशु मसीह ने कहा था तुम मुझसे भी बड़े काम करोगे। खुदा यीशु मसीह के साय से किसी ने शिफा नहीं पाई, बाइबल मुकद्दस में ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं है, लेकिन पतरस के साय से शिफा पाने लगे। खुदा यीशु मसीह की कही हुई बातें झूठ नहीं है, बिल्कुल ठीक है। और फिर ये भी बात बाइबल मुकद्दस में लिखी है कि खुदा किसी का तरफदार नहीं। अगर मैं और आप ये फैसला कर लें कि हम खुदा की खिदमत करेंगे दयानतदारी से, तो फिर खुदा ये काम हमसे भी करवा सकता है। आमीन। और लिखा है कि लोग अपनी चारपाइयों को पतरस के आगे बिछा देते थे कि जब पतरस गुजरेगा तो उसके साए पड़ने से ही लोग शिफा पाएंगे। और पतरस के अलावा पौलुस के ताल्लुक से लिखा है कि पौलुस के पास लोग अपने रुमाल लेकर आते थे, अपने कपड़े लेकर आते थे, और वो कहते थे कि आप इस पर हाथ रख दें। जब आप इस पर हाथ रखेंगे तो मसा ट्रांसफर होगा इस कपड़े के अंदर, और वो जाके अपने बीमारों पर और उन लोगों पर जिनके अंदर बदरूहें थी जाकर रख देते थे, और बदरूहें चीख चिल्लाकर निकल जाती। हालांकि पौलुस तो वहां पर नहीं जाता था, लेकिन खुदा का रूह उसके अंदर इस तौर से बसा हुआ था कि मसा ट्रांसफर होता। जब खुदा का रूह तुझ पर नाजिल होगा तू बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। तू नफरत करने वाला नहीं रहेगा बल्कि तू मोहब्बत करने वाला बन। तेरा टेम्परामेंट बड़ी जल्दी लूज नहीं होगा, बल्कि तू सख्त से सख्त बात सुन के भी बर्दाश्त कर सके। हालेलुया। मेरे अजीज बहनों और भाइयों, साउल को वो बरकत मिल गई, लेकिन उसके बाद उसने नाफरमानियां करनी शुरू कर दी। वो शख्स जो खुदा की बरकत को अपनी जिंदगी में लेता है, उसे चाहिए कि वो दयानतदारी के साथ चलता रहे, वफादार रहे खुदा के साथ। मुकाशे किताब में लिखा तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है। आज वो अहद जो हमने किया था हम उसे भूल भी गए, धुंधला हो गया। बहुत से लोगों को हमने देखा है कि वो सुस्त होते जा रहे हैं। ज्यादातरों को सुस्ती देखा, क्योंकि जब उनसे पूछा जाता है कि बहन या भाई क्या आप दुआ कर रहे हैं, वो कहता जी बस आजकल जरा ढीला ही है काम, और आजकल ही ढीला होता है, पता नहीं कब तेज होता है। मतलब ये है कि सुस्त ही रहते हैं वो। बाइबल मुकद्दस में बड़ी बड़ी बातें तो हम पढ़ लेते हैं, बड़े बड़े मौजूदात भी हम देख लेते हैं, लेकिन हमारी जिंदगी में उसका कोई जाती तजर्बा खास नहीं। वजह क्या है कि हमने उस तौर से खुदा को वक्त ही नहीं दिया, हमने खुदा पे ट्रस्ट नहीं किया। मैंने देखा है अपनी इस ज़मीनी खिदमत के अंदर जो अभी तक मैंने की है, खुदा पर ट्रस्ट करना सबसे मुश्किल तरीन काम। दुआ करना भी आसान है, कलाम पढ़ना भी आसान है, किसी को पैसे दे देना भी आसान है, दे यकी दे देना भी आसान है। खुदा पर तवक्कल करना सबसे मुश्किल तरीन काम है। और जिस किसी शख्स को यह करना आ जाता है, उस शख्स की जिंदगी अजीब होती है, क्योंकि उसे खुदा की फेवर हासिल हो जाती है। मुझे अच्छी तरह याद है पास्टर विलियम सैमुअल के ताल्लुक से, उस शख्स की जिंदगी में ये बात बड़ी खास, उसे खुदा पर तवक्कल करना आ गया, खुदा पर ट्रस्ट करना आ गया, और उस शख्स की जिंदगी में मैंने अजीबोगरीब काम देखे। हमें याद है कि एक इबादत के अंदर एक शख्स को हमने देखा था, वो बुजुर्ग आदमी था, उसके पूरे सर पे इतने मोटे मोटे आलू बने हुए थे, और वो तकलीफ के अंदर मुब्तला था, और वो बूढ़ा शख्स था। उसके
घर वालों ने जब इबादत शुरू हुई तो उसको बिल्कुल पीछे बिठा दिया जूतियों के पास, और एक पीढ़ी सी थी टूटी हुई, उसके ऊपर उसको बिठा दिया, और वो मुसलसल अपनी आंखों से आंसू पहुंच रहा था क्योंकि उसके सर में दर्द थी, तकलीफ बहुत ज्यादा। और वो इतने अजीब लोग थे कि उन्हें एक भी ज़बूर नहीं आता, अगर आता था तो शायद वो जिद्दी थे, वो गाना नहीं चाहते। उन्होंने ना तो परस्तिश की ना दुआ में उनका कोई ध्यान, लेकिन खुदा तो अपने नाम की गैरत रखता है। जब इबादत खत्म हो गई, चूंकि इबादत में कुछ था ही नहीं, इसलिए ना कलाम लंबा हो सका, ना गीत ज्यादा गाए गए, ना ज्यादा दुआएं हुई, और वो इधर उधर देखते रहे लोग। लेकिन जब इबादत खत्म हो गई तो बाहर जाने लगे, तो उस बुजुर्ग ने रोते हुए कहा पादी साहब से, विलियम सैमुअल से, उसने कहा बेटा भाई साहब जरा मेरे लिए दुआ कर दो, मेरी बड़ी तकलीफ है, कई साल तो मैं मुसीबत फंसे हैं, ना मैंने मौत आती है ना मैंने शिफा मिलती। वो जब उसके सर को देखा तो उसका सर देख के अजीब सी कैफियत तारी हो गई सब, लेकिन खुदा का रूह नाजिल हुआ अपने बंदे। हालेलुया। उन्होंने कहा कोई गल नहीं बाबा जी, ताड़ी दुआ करना। और उसने उनके एक आलू के ऊपर उंगली रखी और आलू अंदर। भाई साहब ने देखा कि आलू किधर है, उन्होंने पूरे हाथ रखे, सारा सिर प्लेन। हालेलुया। आंखों के सामने। और मीटिंग दोबारा शुरू हो गई, इबादत दोबारा स्टार्ट हो गई। ये भाई साहब जरा मेरे लिए भी दुआ कर दे, भाई साहब जरा मेरे लिए। उन्होंने कहा भैया बंदा बड़ा तगड़ा। जब खुदा का रूह मेरी और आपकी जिंदगी में होता है तो फिर हमें जोर नहीं लगाना पड़ता, हम खुदा पे ट्रस्ट करना सीख जाते हैं। तू बदल कर और ही आदमी हो जाएगा। आज तक अगर हम अपनी जिंदगी को जिस तरह से लेकर चल रहे हैं, हम चाहते हैं कि इससे हालात बदल जाएं, तो फिर हमें खुदा से कहना पड़ेगा कि खुदा अपने रूह को हम पर छाने दो। बहुत सी गवाहियां हैं, मैं इसको बहुत लंबा कर सकता हूं, लेकिन हम अपने असल मतन को हासिल कर चुके हैं। वो ये कि अपने अंदर ये ख्वाहिश और तलब पैदा करें कि खुदा का रूह हम पर आए, और जब खुदा का रूह हम पर आ जाता है तो फिर हालात बदल जाते हैं। प्रेज द लॉर्ड। पादरी हिजकिय्याह साहब के बहुत से गीत हम गाते हैं, हमें बड़े पसंद है। और ये एक आम शख्स है, हर शख्स आमी है, अगर नबियों को भी देखे तो वो आमी लोग, लेकिन स्पेशल कैसे बन गए? खुदा के रूह के सबब से। जब खुदा का रूह उन पर आया, खुदा का मसा उन पर ठहरा, उनकी लिखी हुई एक आम सी चीज खास बनी। इन गीतों के अंदर स्पेशल बात क्या है? ये ना जोर से और ना ताकत से, ये भी पादी साहब का गीत, मेरे रूह से हो जाएगा ये पहाड़ में दान हो जाएगा। इन गीतों को जब भी आप गाते हैं ये आपके रूह को गरमा दे। हालेलुया, तारीफ करेंगे, यीशु ही की तारीफ करेंगे। इन गीतों को लिखा तो गया, लेकिन रूह की तहरीक से लिखा गया, और ये लफ्ज जो हैं ये लाजवाल बन गए। ज़बूरों के बाद अगर कोई गीत मेरी नजर में लाजवाल हैं तो वो ये, क्योंकि इन गीतों को रूह की तहरीक से लिखा गया, और ये दिलों पर नकूश छोड़ जाते हैं, मोटिवेट करते हैं कि हम खुदा की तरफ आए, खुदा के पास आए। ये सुनाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। सादी बातें हैं, खरी बातें हैं, और दिल को छू लेने वाली बात। क्यों? क्योंकि खुदा का मसा इन लफ्जों को लपेटे हुए। जब खुदा का रूह हम पर आता है हम बदल जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। लोगों के लिए सॉफ्ट हो जाते हैं, शैतान के लिए हार्ड हो जाते हैं। तो क्या आप शैतान के लिए हार्ड होना चाहते हैं कि वो आसानी से आपको ज़ेर ना कर सके? कि उसके लिए बिल्कुल सॉफ्ट रहना चाहते हैं कि वो कब भी आए आपको हिला के चला जाए? अगर चाहते हैं कि उसके लिए हार्ड हो जाए और लोगों के लिए सॉफ्ट हो जाए, तो फिर खुदा का रूह चाहिए, हम बदल जाएंगे। मैं ये मान रखता हूँ कि इस कलीसिया को खुदा बरकत देना चाहता है, और यहाँ पर खुदा अपनी कुदरत को रखना चाहता है, और हम इस चीज के लिए दुआ कर रहे हैं कि खुदा का मसा यहाँ पर बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, और लोग तब्दील होते जाए, ब्लेसिंग पाते जाए। आमीन। खुदा यीशु मसीह की शबीह जो है वो हमारी जिंदगियों के अंदर नजर आता है। रूह क्या करता है? किसी शख्स ने खूबसूरत बात कही थी, उसने कहा कि रूहुल कुद्स का जो ऑफिस है वो दर हकीकत वो ब्यूटी पार्लर है जहां पर यीशु की तरह शक्लें तैयार की जाती हैं। आप बहुत से ब्यूटी पार्लर्स में गई होंगी और गए भी होंगे, क्योंकि अब तो लड़के भी जाते हैं ब्यूटी पार्लर में, लड़के भी प्लकिंग करवाने लग गए, और बहुत कुछ होता है ताकि खूबसूरत नजर आए। लेकिन जो लोग पाक रूह के ब्यूटी पार्लर में जाते हैं, उनके चेहरे का इत्मीनान जो है दूसरों से फर्क, उनका इत्मीनान बनावटी नहीं है, हकीकी है। मूसा जब ऊपर से उतर रहा था पहाड़ से, 40 दिन रहा था वो वहां पे, उसने किसी बंदे की शक्ल नहीं देखी, सिर्फ खुदा था 40 दिन उसके साथ, और उसने खुदा से बातें की, खुदा से अहकामात दिए थे। जब वो 2 लोहे लेकर नीचे उतरा तो लिखा है उसका चेहरा इतना ज्यादा चमकदार था कि बनी इसराइल उसको देख ना सके। खुदा की हुजूरी क्या चीज, जब हम उसकी प्रेजेंस में आते हैं बदल जाते हैं, ख्यालात इस तौर से तब्दील हो जाते हैं कि हम यकीन नहीं कर पाते कि मैं ही वो शख्स हूँ। बैनी हिन कहता है कि मैं जब अपने आप को कभी टीवी पर देखता हूँ खुदा की खिदमत करते हुए, कलाम सुनाते हुए, तो कहता मैं सोचता हूँ कि मैं ये नहीं हूँ, ये कोई और शख्स है। कहता मेरी बेटी एक दिन मुझे कहती कि पापा आप घर में तो कुछ और होते हैं, लेकिन जब आप स्टेज पर जाकर खड़े हो जाते हैं तो आप तो बदल जाते हैं। उसने कहा बेटा मैं तो वही होता हूँ, दर हकीकत खुदा का रूह मुझ पर आ ठहरता है, वो मुझे बदल देता है। हालेलुया। जब खुदा का रूह तुझ पर नाजिल होगा तो बदल कर और ही आता है। मेरी दुआ है कि हम सब खुदा के रूह से भरते जाएं, खुदा के रूह से मामूर होते जाएं, ताकि मेरी और आपकी जिंदगी दूसरों के लिए बरकत का बाइस बन सके। हम अपनी गवाही से लोगों को मसीह के लिए जीत सकें, हम अपनी बातों से, अपने कामों से, अपने किरदार से लोगों को मसीह के पास ला सकें, उनको मसीह की खिदमत के लिए तैयार कर सकें, उनकी जिंदगी के अंदर अपने किरदार से ऐसी बेदारी पैदा कर सकें कि वो यीशु की तरफ आएं, के कलाम के साथ जुड़ जाएं, उसकी हजूरी में आएं और खुदा से बरकत पा सकें। गॉड ब्लेस यू।